अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये क्या हाल है आप सबका। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम चलते हैं अपने मदनी कायदा के लेसन नंबर 2 की तरफ, यानी एपिसोड हमारी 2 होगी। पिछली एपिसोड में हमने मखारिजुल हुरूफ पढ़ा था और उससे पीछे मैंने अपनी 3 वीडियो डाली हैं, वो आप मेरी स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। तरतील के हवाले से, तजवीद के हवाले से कि कुरान को तरतील और तजवीद के साथ पढ़ना क्यों ज़रूरी है, तो आप जाके वो भी सुन सकते हैं, ताकि कुरान को मज़ीद अच्छे तरीके से पढ़ने के लिए हमारे अंदर शौक़ भी पैदा हो और हम कुरान भी पढ़े और हमारी गलतियाँ भी ना हों। तो आइए मैं आपको लेके चलती हूँ सबसे पहले अपने वाइट बोर्ड की तरफ। वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। तो आज का हमारा टॉपिक था हरूफ मुफरदात यानी हरूफ तहज्जी। सबसे पहले हमने इसको समझना है कि हरूफ मुफरदात या हरूफ तहज्जी क्या कहलाते हैं, कौन से हरूफ हैं जिनको हरूफ मुफरदात या हरूफ तहज्जी कहा जाता है। तो हरूफ मुफरदात हम सब जानते हैं, चाहे नूरानी कायदा हो, चाहे मदनी कायदा हो, चाहे कुरानी कायदा हो, तो उसकी सबसे पहली जो तख्ती होती है उसको हरूफ मुफरदात या हरूफ तहज्जी बोला जाता है। इसका सबसे पहला सवाल है जो आप लोगों ने याद रखना है, इसकी तादाद का, यानी हरूफ तहज्जी या हरूफ मुफरदात की तादाद क्या है। हरूफ तहज्जी, हरूफ मुफरदात की तादाद, ठीक है। इसकी तादाद को सबसे पहले आपने जहन में रखना है। तो इसकी तादाद कितनी होगी, हरूफ तहज्जी या हरूफ मुफरदात की जो तादाद है वो 29 है, ठीक है, 29 है। हरूफ मुफरदात की तादाद कितनी होगी, 29 होगी, ये आपने जहन में रखना है। उसके बाद है हरूफ मुफरदात की तादाद तो 29 है, लेकिन ये है कौन से हरूफ है जिनको हम हरूफ मुफरदात बोलेंगे, कौन से हरूफ हैं, तो ये हैं हरूफ तहज्जी अलिफ से या तक, ठीक है। हरूफ तहज्जी, हरूफ तहज्जी अलिफ से या तक, यानी ये जो हम अलिफ से या तक तख्ती पढ़ते हैं, ये जो हरूफ हैं ये हरूफ मुफरदात हैं, हरूफ तहज्जी हैं, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर आप लोगों के सामने ये हरूफ मुफरदात हरूफ तहज्जी को लिखती हूँ। सबसे पहले आता है अलिफ, ठीक है। अलिफ कैसे लिखा जाता है, ऐसे ही, कुरान पाक में ऐसे ही अलिफ लिखा होता है, ठीक है। इसको मैंने खोल के लिखा है। असल में अलिफ जो है वो 3 हरफी हरूफ है, ठीक है। ये जो एक है ना अलिफ, ये हरफ कहलाता है, इसको कहते हैं हरफ, ठीक है। क्या कहते हैं, हरफ। जैसे यहाँ पे इसका नाम हमने हरूफ तहज्जी बोला या हरूफ मुफरदात बोला, तो अलिफ बा ता सा ये है हरूफ, एक होगा तो हरफ होगा। ये अलिफ जो है ये 3 हरफ पर मुश्तमिल है। कौन कौन से हैं, अलिफ, लाम और फा, ये इन 3 हरफ पर मुश्तमिल है, ठीक है। इसको हमने पढ़ना है अलिफ। अलिफ, अलिफ में हम हमजा पे ज़बर लगाएंगे, लाम पे ज़ेर और फा पे साकिन। इसको पढ़ते हुए आखिर में हमारी फा की साउंड आए। फा में क्या होता है, हमारी जो हवा होती है वो बाहर निकलती है, ठीक है। ऊपर वाले जो 2 दांत हैं उसको हम नीचे वाले होंठ पे लगाएंगे जब हम फा को पढ़ेंगे, और इसके स्टार्ट में जो आ है इसकी साउंड को हम सख्ती से निकालेंगे। अलिफ, अलिफ। इसकी गलत साउंड क्या है, यानी अलिफ को जब हम अलफ पढ़ेंगे, यानी अलफ, अलफ ऐसे करके अलफ पढ़ेंगे, ये साउंड गलत है। अगर हम इसको अलीफ पढ़ेंगे तो ये साउंड भी गलत है। कौन सी आवाज़ें गलत है, अलफ या अलीफ, ये दोनों आवाज़ें इसकी गलत है। सही आवाज़ क्या है, अलिफ, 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 ठीक है। तो इसकी साउंड को जहन में रखना है। इसका मखरिज है जोफे दहन, जोफे दहन। अलिफ का मखरिज है जोफे दहन। जोफे दहन का क्या मतलब है, मुंह का खाली हिस्सा, मुंह का खाली हिस्सा। जोफे दहन क्या है, मुंह का खाली हिस्सा। अब आपके जहन में ये सवाल आ रहा होगा कि अलिफ पढ़ते वक्त तो हमारी जुबान कहीं ना कहीं लग रही है, तो ये मुंह के खाली हिस्से से कैसे अदा होगा।
قرآن پاک میں ہم کبھی بھی الف کو الف نہیں پڑھتے. الف ہمیشہ کلمے کے آخر میں آتا ہے، ٹھیک ہے، جس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوتی، کوئی جزم نہیں ہوتی، کوئی کچھ نہیں لگا ہوتا. جیسے ہم قرآن پاک میں پڑھتے ہیں صرف یہ لکھا ہو با، ٹھیک ہے، یا لکھا ہو قو. آپ لوگوں نے یہ حرف تو قرآن پاک میں لکھے دیکھے ہوں گے. اب اس میں با کے ساتھ جو الف ہے اس کی جو آواز آ رہی ہے وہ منہ کے خالی حصے سے آ رہی ہے. کیسے؟ منہ کا جو اندر کا خلا ہے وہاں سے آ رہی ہے، ہماری زبان کہیں ٹچ نہیں ہو رہی. ہم اس کو پڑھ رہے ہیں با، اس کو پڑھ رہے ہیں قو، ٹھیک ہے، ایسے ہی لگا لیں. تا کے ساتھ یہ جو الف ہے نا، اس کے جو آواز کہاں سے آ رہی ہے وہ منہ کے خالی حصے سے آ رہی ہے، جو جوف دہن بولا جاتا ہے. یہ ہے الف کا اصل مخرج، ٹھیک ہے. تو کیا آواز ہے اس کی؟ منہ کا خالی حصہ، منہ کے اندر کا خلا. لیکن جب ہم اس کو حروف مفردات یا حروف تہجی میں پڑھیں گے تو ہم اس کو صرف اور صرف ان 3 حرف کی بنا پر جلدی سے پڑھیں گے. کیسے؟ الف، الف، اس کے بعد دوسرا حرف ہے الف کے بعد با، ٹھیک ہے، الف کے بعد آتا ہے با. با کا مخرج ہے، یہاں میں اس کا مخرج لکھتی ہوں. با کا مخرج سب سے پہلے آپ میرے طرف دیکھیں. با کے مخرج میں ہمارے یہ جو لپس ہیں، یعنی ہمارے یہ جو ہونٹ ہیں، ان ہونٹوں کو ہم نے نرمی سے ملا کر چھوڑ دینا ہے. پہلے ہم نے ملانا ہے، پھر ہم نے چھوڑ دینا ہے. یعنی اس کا مخرج ہے ہونٹوں کا گیلا حصہ، ٹھیک ہے، ہونٹوں کے گیلے حصے سے ادا ہوتا ہے. با کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ ہونٹوں کے گیلے حصے کو آپس میں ملانے سے، ٹھیک ہے. مخرج کیا ہے با کا؟ ہونٹوں کے گیلے حصے کو آپس میں ملانے سے ادا ہوتا ہے. با اصل میں 2 حرفی حروف ہے. جیسے الف کو ہم نے دیکھا یہ 3 حرفی حروف ہے، ایسے ہی با جو ہے وہ 2 حرفی حروف ہے. کیسے؟ با کو جب ہم آپ قاعدے میں دیکھو گے تو قاعدے میں با کے ساتھ ایسے کر کے اس کو لکھا ہوتا ہے، ایسے. یہ 2 حرف بن گئے با کے ساتھ الف. اور جب بھی حروف تہجی یا حروف مفردات کو، ان حروف کو جب پڑھنا ہے، الف کے بعد جب ہم با کو پڑھیں گے تو اس کو ایسے نہیں پڑھیں گے الف با تا سا جیم ح، یہ غلط ہو جائے گا، ٹھیک ہے. الف کے بعد با کو ہم تھوڑا سا کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ با، با، با. یہ تھی با کی ساؤنڈ، ٹھیک ہے. با کا مخرج کیا ہے؟ ہونٹوں کے گیلے حصے کو آپس میں ملانا ہے اور پھر چھوڑ دینا ہے. جیسے ہم تسمیہ میں پڑھتے ہیں بس، یہاں پڑھ رہے نا ہم بس، یہ با آ رہا ہے. با کو پڑھتے ہوئے اپنے ہونٹوں کو چیک کیجئے، میرر کے سامنے کھڑے ہو کے، شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے، کیا آپ کے ہونٹوں کا گیلا حصہ آپس میں ملتا ہے؟ نہیں ملتا تو پریکٹس کیجئے اور اس کو ٹھیک کیجئے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی کے مخرج ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دیکھتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.